तलबा तलबात आप सब कैसे हैं। आपकी उर्दू की क्लास शुरू हो चुकी है। बेटा हम जैसा सबक नंबर हमने 5 जिसका नाम था नसूब व सलीम की गुफ्तगू, हमने इसको स्टार्ट किया हुआ था। हमने इसके अल्फाज मैंने भी किए और इसके मशकी मारूजी सवालात भी किए। आज तरीक़ाकार मैं पहले भी आपको समझा चुकी हूँ, क्योंकि नया लेसन है इसलिए फिर दोबारा करती हूँ। दर्ज ज़ैल नसर पारे की तशरीह कीजिए, नीज़ हवाला मतन और ख़त कशीदा अल्फाज के मानी भी तहरीर कीजिए। नसर पारा आपके सबक में से इबारत का एक टुकड़ा निकाल कर आपको एक पैराग्राफ दिया जाता है और उसको कहा जाता है कि इसकी तशरीह कीजिए। 7th क्लास तक आपको जो तसलीस करने के लिए कहा जाता था उसका बड़ा आसान सा तरीक़ाकार है। आप हवाला मतन, सबक का नाम, मुसन्निफ़ का नाम नहीं भी होता था लिख देते थे, और जो मुश्किल अल्फाज के मानी होते थे, ख़त कशीदा अल्फाज के मानी, आप उसके मानी लिख के पैराग्राफ वैसे का वैसे उतार देते थे। वो थी सलीस। ये है तशरीह। तशरीह और सलीस में फ़र्क होता है। तशरीह में बाकायदा तौर पर हमने उस पैराग्राफ की वजाहत करनी होती है, यानी इसको 3 गुना पैराग्राफ को बढ़ा देना होता है, और साथ साथ अगर पैराग्राफ हमें दरमियान में से लिया गया है या आखिर में से लिया गया है तो हमने पीछे से चल के आना होता है, बताना, यानी कहानी जो थी, सिलसिला जो था लेसन का, वो कहाँ से हो रहा था और बात क्या चल रही है, मुख्तसर करते करते इस बात को हमने इस पैराग्राफ तक लेकर आना होता है ताकि पढ़ने वाले को समझ सके, समझ में आ सके और आपके लिए तशरीह करना भी आसान हो जाए कि जो बात आपसे पूछी जा रही है उसकी वजाहत किस तरह करनी है। तो एक पैराग्राफ आपको दिया जाता है और उसमें जो मुश्किल अल्फाज के मानी होते हैं उनको अंडरलाइन कर दिए जाते हैं, यानी ख़त कशीदा उनके ऊपर ख़त खींच दिया जाता है। कहा जाता है कि इनके हर लुगत यानी मुश्किल अल्फाज के मानी आपने तहरीर करने हैं, और इसके साथ साथ आपने हवाला मतन भी बताना है। हवाला मतन का मतलब होता है इबारत। जो पैराग्राफ आपको दिया गया होता है, जो इक़्तिबास आपको दिया गया होता है, उसके बारे में हमने बताना होता है ये कौन से सबक में से लिया गया है और इस सबक को लिखने वाला कौन मुसन्निफ़ है, यानी उस मुसन्निफ़ का नाम और सबक का नाम जो है वो हवाला मतन कहलाता है। ये बच्चों जो बोर्ड के ऊपर लिखा हुआ आप देख रहे हैं, इक़्तिबास मैंने लिखा हुआ मंजिला लड़का मेरा हम जमात है। ये मैंने आपको समझाने के लिए पूरा पैराग्राफ लिख दिया है ताकि आपको समझ में आए। देखें जो मुश्किल अल्फाज के मानी थे, मंजिला लड़का मेरा हम जमात है, मंजिला के ऊपर हमने ख़त खींचा। एक दिन आम वक्त मेरा आम वक्ता याद ना था, आम वक्ता के ऊपर हमने ख़त खींचा। मौलवी साहब नहायत नाखुश हुए, नाखुश के ऊपर ख़त खींचा और इसकी तरफ इशारा करते हुए मुझसे मुखातिब हुए। कम वक्त के ऊपर हमने ख़त खींच दिया। घर से घर मिला हुआ है, उसी के पास जाकर याद कर लिया करो। मैंने पूछा क्यों याद करवा दिया करोगे, तो कहा बेसरो चशम। बेसरो चशम मुश्किल लफ्ज़ है, उसके ऊपर भी हमने ख़त खींचा हुआ है। गर्ज़ में अगले दिन उनके घर गया, आवाज़ दी, उन्होंने मुझे अंदर बुला लिया। अब ये पैराग्राफ है, पढ़ने वाले को नहीं पता किस वजह से अंदर बुलाया गया था, वो मास्टर साहब उससे क्यों नाराज़ हुए थे, उन्होंने किसकी तरफ इशारा किया था, ये पढ़ना मुश्किल है, बात समझ में नहीं आती। अगर हम इसकी तशरीह करेंगे, मुश्किल अल्फाज के मानी और इसके साथ थोड़ा सा पीछे चल के आएंगे तो मेरा ख्याल सुनने वाले को, पढ़ने वाले को समझ में बहुत बात अच्छी तरह आ जाएगी कि बात का, पैराग्राफ का मकसद क्या है। तो इसका तरीक़ाकार ये है बच्चों, सबसे पहले आपको एक हेडिंग दी जाती है, दर्ज ज़ैल नसर पारे की तशरीह कीजिए, नीज़ हवाला मतन और ख़त कशीदा अल्फाज के मानी भी तहरीर करें। तो हमें एक इक़्तिबास यानी एक इबारत का टुकड़ा दिया गया होता है। मैंने आपको ये ऐसा लिख दिया है, लेकिन आप अपनी आसानी की खातिर बजाय पूरा पैराग्राफ आप नोटबुक के ऊपर लिखें या पेपर के ऊपर लिखें, आपका वक्त ज़ाया होगा। इसका बच्चों बेहतरीन तरीक़ाकार ये होता है कि आप जो आपको पैराग्राफ दिया गया है उसका फ़र्स्ट लाइन जो होती है, छोटा सा जुमला, चाहे आप 2-3 लफ्ज़ ले लें या छोटा सा जो फ़िक्रा होगा वही ले लें, जैसे मंजिला लड़का मेरा हम जमात है, ये लिख लिया। इसके बाद आपने डॉट्स लगा देने, छोटे छोटे, जिसको कहते हैं हज़फ करना। डॉट्स लगाने का मतलब ये होता है कि वो बात आगे से जारी है, और आखिरी जो जहाँ तक पैराग्राफ दिया गया होता है उन्होंने मुझे अंदर बुला लिया, आखिरी छोटा सा जुमला चाहे आखिरी 2-3 लफ्ज़ों वो हज़फ करने के बाद वो लिख दिया
کریں। اس سے پتہ چلے گا کہ پیراگراف جو ہے وہ یہاں سے لے کر منجلا لڑکا سے لے کر انہوں نے مجھے اندر بلا لیا یہاں تک پیراگراف تھا۔ جو آگے حذف ہے، جو ڈاٹس ہم نے چھوٹے چھوٹے نقطے لگائے ہوئے ہیں، وہ بات کو جاری کرنے کے معنی کو ظاہر کرتا ہے۔ یہ آپ کی آسانی کا طریقہ کار ہے کہ آپ کا وقت بھی ضائع نہیں ہوگا۔ اب آتے ہیں حوالہ متن کی طرف۔ حوالہ متن، متن کا مطلب عبارت، یہ پیراگراف جو آپ کو دیا گیا ہے کس میں سے ہے، اس کا نام ہم نے سبق کا نام بتانا ہے، نصوح اور سلیم کی گفتگو۔ آپ نے ریڈنگ کی ہو تو پیراگراف زبانی بھی آپ کو کہیں سے دے دیا جائے تو آپ کے لیے بتانا آسان ہو جائے گا کون سے پیراگراف سبق میں سے ہے، اس سبق کو کس نے لکھا ہے۔ مصنف ہیں اس کے ڈپٹی نذیر احمد۔ یہ چیزیں حوالہ متن میں آ جاتی ہیں، باقاعدہ ان کے نمبر جو ہوتے ہیں وہ پوچھے جاتے ہیں۔ اس کے بعد آ جاتا ہے حل لغت۔ حل لغت کی بجائے اگر آپ مشکل الفاظ کے معنی بھی لکھ لیں گے بات ایک ہی ہے، وہ آپ کی مرضی ہے کہ آپ زبان کو آسان لفظوں میں یا مشکل زبان میں استعمال کرنا چاہتے ہیں۔ جو لفظ جو ہیں وہ خط کشیدہ کیے ہوئے ہیں وہ آپ نے یہاں پہ لکھنے۔ منجلا کا مطلب درمیان، کم بخت کا مطلب ہوتا ہے بد نصیب، ناخوش کا مطلب ہوتا ہے ناراض، عام وقتہ کا مطلب ہوتا ہے سبق، بے سر چشم کا مطلب ہوتا ہے بڑی خوشی سے۔ یہ تھے حل لغت، 3-4 الفاظ کے معنی ہوتے ہیں جو آپ نے بتا دینے ہوتے ہیں۔ اس کے بعد ہم اپنا جو اصل جو پوچھا جاتا ہے جو 3 نمبر کی ہوتی ہے وہ ہے تشریح۔ پیراگراف ہمارا ہے منجلا لڑکا میرا ہم جماعت ہے ایک دن میرا عام وقتہ یاد نہ تھا۔ پیراگراف تقریباً آخر میں سے ہے، صفحہ نمبر شاید اس کا ہے 26، آخری پیراگراف ہے۔ آپ بھی اپنی کتاب کھول کے اس پہ نظر ڈالیں تاکہ آپ کے لیے تشریح سمجھنا جو ہے وہ بہت آسان ہو جائے۔ جب نصوح اور سلیم کے درمیان گفتگو جاری ہوتی ہے، ظاہر نصوح اپنے بیٹے سلیم کو اوپر بلاتا ہے، اس سے روزمرہ سرگرمیوں کے بارے میں پوچھتا ہے، تو سلیم جو ہے وہ ظاہر کرتا ہے کہ مجھے ایسا کھیلوں سے کوئی دلچسپی نہیں ہے۔ تو باپ جو ہے وہ یہ بات جاننا چاہتا ہے کہ میرے بیٹے کو کھیلوں میں دلچسپی کیوں نہیں رہی، اکتا کیوں گیا ہے، حالانکہ اس کی عمر تقریباً 10 سال کے قریب ہے، اور ایسا بچہ تو کھیلوں میں بڑے شوق سے کھیل کھیلتا ہے۔ پھر ایسی کیا وجہ ہے کہ میرا بیٹا جو ہے وہ کھیل سے اتنا تنگ کیوں آ گیا، وہ اس کی ریزن جاننا چاہتا ہے، اس کی وجہ جاننا چاہتا ہے۔ نصوح جب سلیم سے دیکھیں، ہم پیچھے سے چل کے آتے ہیں، نصوح جب سلیم سے کھیلوں سے نفرت کے بارے میں جاننا چاہتا ہے، کیونکہ سلیم بتاتا ہے کہ مجھے کھیلوں سے دلی نفرت ہو گئی ہے، تو باپ اس سے جاننا چاہتا ہے کون سا ایسا واقعہ ہو گیا، کون سا حادثہ ایسا پیش آ گیا کہ میرے بیٹے کو کھیلوں سے نفرت ہو گئی ہے، وہ اس کے بارے میں جاننا چاہتا ہے۔ تو سلیم اپنے باپ کو بتاتا ہے، ابا جان آپ ان 4 لڑکوں کو تو جانتے ہیں جو ہمارے محلے میں رہتے ہیں۔ ظاہر باپ نے بھی دیکھے تھے، محلے میں رہتے تھے، گزرتے تھے گلی میں سے۔ ہاں بیٹا، باپ کہتا ہاں میں جانتا ہوں، وہی گورے گورے، ہاں جی، اسی محلے میں نہایت شریف اور مہذب ہیں۔ آپ ان لڑکوں کے بارے میں تو جانتے ہیں جو ہمارے گلی میں سے گزرتے ہیں، 4 اکٹھے آتے جاتے ہیں، نماز بھی اکٹھے پڑھنے جاتے ہیں، گزرتے ہیں گلی، نہ کسی کے ساتھ لڑائی جھگڑا کرتے ہیں، نہ آوازہ کرتے ہیں کسی کے اوپر، اور نہ ہی کسی کا مذاق اڑاتے ہیں، بلکہ اگر ان کو کوئی بڑا مل جائے جسے وہ جانتے بھی ہوں یا نہ جانتے ہوں تو سلام ضرور کرتے ہیں اور ہمیشہ نظریں جھکا کر ہی چلتے ہیں۔ یہی ان کی خوبی ہے۔ ابا جان کہتے ہیں، فوراً تائید کرتے اس بات کی، کہتے ہیں ہاں میں نے دیکھا ہے، واقعی ہی وہ بہت اچھے لڑکے ہیں۔ تو کہتا ہے ان کا جو ایک درمیان والا لڑکا ہے نا، یعنی ایک کے بعد دوسرا، یہ دوسرے کے بعد تیسرا، درمیان کا جو لڑکا ہے وہ میرا ہم جماعت ہے، میری کلاس میں ہی پڑھتا ہے۔ ایک دن ایسا ہوا کہ مجھے سبق یاد نہیں تھا اور ماسٹر صاحب نے مجھے کھڑا کیا، میں نے وجہ بتائی کہ مجھے سبق یاد نہیں، تو وہ نہایت ناراض مجھ سے ہوئے، کہنے لگے، اور اس لڑکے کی طرف دیکھیں، ہم اسی پیراگراف پیچھے سے تھوڑا سا ہم پیراگراف لے کے آئے اور دیکھیں بات کو جاری رکھا، پھر آگے اسی پیراگراف کی طرف آگے، اور پھر ماسٹر صاحب جو تھے وہ مجھ سے نہایت ناراض ہوئے، اور پھر اس لڑکے کی طرف اشارہ کرتے ہوئے مجھ سے مخاطب ہوئے، یعنی اس لڑکے کی طرف، منجلے لڑکے کی طرف اشارہ کرتے ہوئے انہوں نے مجھ سے کہا، بد نصیب تمہارا گھر سے گھر ملا ہوا ہے، یعنی وہ لڑکا تمہارا پڑوسی ہے، گھر سے گھر ملا ہوا ہے، دیوار کے ساتھ دیوار ملی ہوئی ہے، اسی کے پاس جا کر یاد کر لیا کرو، اتنا پڑوسی ہے تمہارا، اگر تم سے خود اکیلے کے یاد نہیں ہو سکتا، تمہیں کوئی دشواری پیش آتی ہے تو ایسے کیا کرو، تم اس لڑکے کے پاس جا کر سبق یاد کر لیا کرو۔ میں شرمندہ سا ہوا، میں نے پوچھا کیوں یاد کروا دیا کرو گے، میں نے بھی سر جھکایا اور پھر اس لڑکے کی طرف اشارہ کر کے میں نے کہا، کیوں بھائی
तुम मुझे सबक याद करवा दिया करोगे। तो उस लड़के ज़ाहिर वो नहायत शरीफ था, तो उसने भी सर को झुका कर कहा, हाँ बहुत खुशी के साथ, मुझे खुशी होगी अगर तुम मेरे पास आ जाओ याद करने के लिए, तो मैं तुम्हें याद करवा दिया करूँगा। गर्ज मैं अगले दिन उनके घर गया, यानी जब बात मुझसे तय होगी कि मुझे सबक याद करवा दिया करेंगे, फिर मैं अपना सबक याद करने की वजह से अगले दिन ही उनके घर चला गया। दरवाजे के पास जाकर मैंने आवाज़ लगाई और उन्होंने मुझे अंदर बुला लिया। जब मैं उनके घर गया, घर के पास जाकर मैंने उनका नाम पुकारा, उनको आवाज़ दी, तो उन्होंने मुझे अंदर बुला लिया। बस यहाँ तक बच्चों पैराग्राफ था। देखें मैंने आसान से आसान लफ्ज़ों में पैराग्राफ है, कंटिन्यू आगे रहेगा, थोड़ा सा बस पीछे से चल के आना होता है कि कहानी का तसल्लुल जो है वो एक बरकरार है, पढ़ने वाले को या सुनने वाले को बात समझ में आ जाए कि वाक़या कहाँ से चल रहा है, बात क्या थी। इस तरह बात सुनने वाले को भी समझ में आ जाती है और पढ़ने वालों को भी। ये तरीक़ाकार होता है तशरीह का कि आप बात को आसान से आसान लफ्ज़ों में करके इस पैराग्राफ को तकरीबन 3 गुना जो है वो बढ़ा देना होता है। कदरे कोई मुश्किल नहीं, बहुत आसान है। पहले भी मैं आपको समझा चुकी हूँ, आपकी आसानी की खातिर फिर दोबारा आपको समझाने की कोशिश की है। उम्मीद है कि बच्चों आपको जो समझाया गया है वो आपकी समझ में आ गया होगा। इसके अलावा अगर आपको कोई दुश्वारी पेश आती है, कोई बात समझ में नहीं आती, तो आप मैसेज करके पूछ लिया करें और बराहे मेहरबानी आप लेक्चर जो हैं वो बाकायदगी के साथ सुना करें और जो बोर्ड के ऊपर दिखाई देता है उसको देखने की कोशिश भी किया करें, लेक्चर को अच्छी तरह समझने की कोशिश भी किया करें। उम्मीद है कि आपको समझ में आ गया होगा। ओके, अल्लाह हाफ़िज़, कल तक के लिए इजाज़त।